आम इंतखाबात में एक माह से भी कम वक्त बाकी। कराची में कौमी असम्बली की नशिस्त पर किस हल्के में तगड़ा मुकाबला मुतवक्के? कौन सियासी मुखालफिन आमने सामने होंगे? NA 242 से शहबाज शरीफ, मुस्तफा कमाल, कादर मंदोखेल उम्मीदवार। NA 229 से पीपल्स पार्टी के जाम अब्दुल करीम और जमात इस्लामी के मुमताज हुसैन मद्दे मुकाबिल। 233 पर जावेद हनीफ और जमात इस्लामी के जमील खान मद्दे मुकाबिल। NA 239 से पीपल्स पार्टी के नबील गबूल और जमात इस्लामी के फजलुर रहमान का मुकाबला होगा। खालिद मकबूल सिद्दीकी NA 248, मुस्तफा कमाल 242 और 247 से इलेक्शन लड़ेंगे। डॉक्टर फारूक सत्तार 241 और 244, जबकि अरशद वोहरा 240 से मैदान में उतरेंगे। MKM ने कौमी असम्बली की 18 नशिस्तों पर उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर दिया। टिकटों की तकसीम में बड़ी कोताही भी सामने आ गई। NA 234 से सादिक इफ्तिखार के कागजात मंजूर। टिकट अबूबकर नामी शख्स को देने का ऐलान कर दिया। सादिक इफ्तिखार को NA 238 की नशिस्त पर टिकट जारी किया गया। जमात इस्लामी की खवातीन का आम इंतखाबात के हवाले से कन्वेंशन। इंतखाबात 8 फरवरी को कराएंगे और जीत कर दिखाएंगे। हाफिज नेमुर रहमान का खिताब। कहा, इंतखाबात आते ही कराची को तबाह करने वाली पार्टियों को शहरकार की याद सता रही है। एक बार हमें वोट देकर देखें, हम इस शहर को मिसाली बनाएंगे। शहरियों की हिमायत मिली तो जमात इस्लामी के बिना पीपल्स पार्टी सूबाई हुकूमत नहीं बना सकती। पानी दो वोट लो। किल्लत आप से दो चार शहरियों ने वोट को बुनियादी मसाइल के हल से मशरूत कर दिया। कई हुकूमतें बदल गई मगर नलकों में पानी नहीं आया। मलीर में जी एरिया के मकीनों का शिकवा वाजे कर दिया। सुहाने ख्वाब दिखाने वाले उम्मीदवार पहले अहदे वफा का पास करें, पानी ना आने पर वोट नहीं मिलेगा। पानी तो यहाँ आता ही नहीं बिल्कुल भी। अभी कितने लोग आए, उनसे बोला भी, उन्होंने कोई मसला ही नहीं हल करा। जब पानी किसी चीज की सहूलत ही नहीं है तो फिर क्या करेंगे? अब हमें पहले पानी दो, फिर हमसे वोट ले लो। निगरान सिंध हुकूमत की जानिब से शहरियों को 8 स्नारकर्स का तोहफा। तमाम गाड़ियाँ निगरान वज़ीर आला ने मेयर कराची और सन के मुख्तलिफ अजला के मेयर्स के हवाले कर दी। मकबूल बाकिर ने कहा कि इंडोनेशिया से आने वाली स्नारकर्स 1 अरब 35 करोड़ रुपए की हैं। 3 स्नारकर्स कराची जबकि एक हैदराबाद, लाड़काना और सिंध के दिगर अजला को दी गई। ये जो आपको आज मैसर हो रही हैं, हमें आज मैसर हो रहे हैं स्नॉकल्स, ये यूरोपियन स्टैंडर्ड्स पे बनाई गई हैं और एक जर्मन कंपनी के इन्वॉल्वमेंट से इसको गालिबन इंडोनेशिया में मैन्युफैक्चर किया गया है। इसमें तमाम नेसेसरी फीचर्स मौजूद हैं और कॉन्ट्रैक्टर की ये भी जिम्मेदारी होगी कि वो न सिर्फ इसको मेंटेन करे बल्कि हमारे स्टाफ को भी ट्रेन करे ताकि इस मशीनरी को मौसर तरीके से इस्तेमाल किया जा सके। कराची म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की मार्केटों के किराए में 75% इजाफा नामंजूर। सदर स्मॉल ट्रेडर्स एसोसिएशन ने KMC दफ्तर के बाहर एहतजाज की धमकी दे दी। किराए में इजाफे का फैसला फौरी वापस लेने का मुतालबा। KMC मार्केटों में कोई काम तक नहीं कराती, ताजरों का शिकवा। कहा, रंगो रोगन मरम्मती काम भी ताजिर खुद कराते हैं। KMC के दुकानदार हैं, ये वो दुकानदार हैं जो छोटे दुकानदार हैं, जो ना बैंकों से लोन उनको मिलता है ना वो किसी से कर्जा लेते हैं, बल्कि ये कि वो अपना जमा पूंजी करके और कमेटी डाल के या अपना घर का बीवी का जेवर बेच के वो बैठे हुए हैं। सिंध के सरकारी स्कूल में 13.25 लाख से ज्यादा तलबा को फर्नीचर की सहूलत मैसर न होने का इंकशाफ। सिंध हाई कोर्ट ने 2 माह में फर्नीचर खरीदने का हुक्म दे दिया। सरकारी स्कूल में फर्नीचर की कमी से मुतल्लिक निगरां वज़ीर आला को आगाह करने की भी हिदायत। हर साल करोड़ों और अरबों रुपए बजट मुख्तस किए जाते हैं। 21वीं सदी में बच्चे जमीन पर बैठकर तालीम क्यों हासिल कर रहे हैं? जस्टिस सलाहुद्दीन पवर का इजहार हैरत। ठेकेदार को मशीन से बनी 9000 मेयारी डेस्क की फराहमी का हुक्म। मौसम सरमा में कराची में गैस बहरान संगीन। सुई सदरन कंपनी को 65 MMCFD गैस की कमी। मुख्तलिफ गैस फील्ड से 20 MMCFD गैस की फराहमी मुतासर। सुई सदरन ने हफ्तावार लोड मैनेजमेंट तब्दील कर दिया। सनतों और कैप्टिव पावर यूनिट्स को गैस की तरसील कल और हफ्ते को बंद रहेगी।
2 افراد کا کھانا صرف 100 روپے میں. ڈیفنس سوشل ویلفیئر اور کاٹی نے کورنگی بروکس چورنگی پر سستا تندور نصب کر دیا. روٹی 10 روپے اور سالن 50 روپے میں ملنے پر ضرورت مند کا اظہار تشکر. صدر کاٹی نگہت آوان نے سستے تندور کو اچھا اقدام قرار دیا. ڈیفنس سوشل ویلفیئر کے ساتھ مکمل تعاون کی یقین دہانی بھی کرائی. اس حالات میں جو یہ انیشیٹو ہے بے انتہا اچھا ہے لیبر کے لیے. 11ویں اور 12ویں جماعتوں کے ضمنی امتحانات 15 جنوری سے ہوں گے. شیڈیول جاری. 24,500 سے زائد طلبہ حصہ لیں گے. 6 فروری تک سائنس پری میڈیکل پری انجینئرنگ سائنس جنرل ہوم اکنامکس کامرس ریگولر کامرس پرائیویٹ کے پرچے ہوں گے. آرٹس ریگولر آرٹس پرائیویٹ خصوصی امیدواروں اور ہوم اکنامکس گروپ کے امتحانات لیے جائیں گے. نقل کی روک تھام کے لیے مانیٹرنگ سیل بھی قائم ہوگا. جامعہ NAD میں 200 طالب علموں کو ماجی اسکالرشپ تقسیم. اسکالرشپ پروگرام کی صدارت وائس چانسلر جامعہ NAD پروفیسر ڈاکٹر سروج حشمت لودھی نے کی. اسکالرشپ فنڈ کے بانی انجینئر آفتاب رضوی اور رجسٹرار جامعہ NAD غضنفر حسین نے کہا کہ اسکالرشپ فنڈ کے تحت ہر سال 100 بچوں کا اضافہ کیا جائے گا. اور آپ کو یہ ذمہ داری محسوس کرنی ہوگی کہ ایسے وقت پر آپ کے سینئرز نے آپ کی رہنمائی کی تھی اور یہ آپ پر فرض ہے کہ آنے والے فصلوں میں اور آنے والے بچوں کو اسی طرح اس احسن طریقے سے خوبصورتی سے ان کی مدد کریں. جناح سندھ میڈیکل یونیورسٹی کی 5ویں سالانہ تقسیم اسناد کی تقریب 13 جنوری کو ہوگی. 650 سے زائد BDS اور MBBS نرسنگ فارمیسی کے شعبہ جات اور JSMU کے دیگر انسٹیٹیوٹ کے طلباء کو اسناد تفویض کی جائیں گی. وائس چیئرمین جناح سندھ میڈیکل یونیورسٹی ڈاکٹر امجد سراج میمن نے کہا کہ تقریب میں بطور مہمان خصوصی گورنر کامران جیسوری، نگراں وزیر اعلیٰ مقبول باقر اور صوبائی وزیر سعد خالد نیاز شرکت کریں گے. چانسلر جو ہوتے ہیں وہ گورنر صاحب ہوتے ہیں، تو کامران ٹیسوری صاحب نے بہت ہی اعلیٰ درجے کی جو باتیں ہم سے شیئر کیں اور وہ انہوں نے ایک لیٹر بھی لکھا ہمیں کہ وہ اس تقریب میں شریک ہوں گے. دسمبر میں معاشی اعداد و شمار بہتر ہونے لگے. دسمبر میں برآمدات 18 ماہ بعد 2 ارب 80 کروڑ ڈالر پر پہنچ گئے. FPCCI کے نائب صدر آصف سخی نے کہا کہ الیکشن وقت پر ہونے سے سیاسی استحکام آئے گا. نائب صدر FPCCI نے کہا کہ بجلی کے نرخ کم کرنے کے پلان پر کام ہو رہا ہے. بہت جلد 9 سینٹ فی یونٹ بجلی کے ریٹ ملنے کی خوشخبری ملے گی. انٹر بینک میں ڈالر 2 پیسے سستا ہو کر 281 روپے 11 پیسے پر بند ہوا. اوپن مارکیٹ میں ڈالر 24 پیسے سستا 281 روپے 94 پیسے کا ہو گیا. یورو 24 پیسے اضافے سے 309 روپے 10 پیسے اور برطانوی پاؤنڈ 59 پیسے مہنگا ہو کر 259 روپے 38 پیسے پر جا پہنچا. اماراتی درہم 4 پیسے کمی سے 76 روپے 99 پیسے اور سعودی ریال 7 پیسے کم ہو کر 75 روپے 20 پیسے کا ہو گیا. دور جدید میں کراچی کے طلباء مصنوعی ذہانت کے میدان میں آگے آگے. NAD یونیورسٹی میں طلباء نے پانی، بجلی اور فضائی آلودگی سے متعلق پروجیکٹ نمائش کے لیے پیش کیے. شرکاء کو آگاہی بھی فراہم کی. کورس انچارج ڈاکٹر حیدر نے نمائش کے مقاصد بیان کیے. کراچی میں سردی کی شدت بڑھ گئی. شمال مشرقی سمت سے ہوائیں چلنے لگیں. کم سے کم درجہ حرارت 11 ڈگری ریکارڈ کیا گیا. آئندہ 24 گھنٹوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان. شہر کا فضائی معیار خراب. آج کراچی دنیا کے آلودہ شہروں میں 8ویں نمبر پر رہا. بلدیہ عظمیٰ کراچی کے زیر اہتمام میری گولڈ فیسٹیول کی تیاریاں آخری مراحل میں داخل. 3 روزہ فیسٹیول کا آغاز کل سے ہوگا. 1 لاکھ سے زائد اقسام کے پھول نمائش کے لیے رکھے جائیں گے. زیادہ سے زیادہ شہری فیسٹیول میں شرکت کریں گے. میئر کراچی پرومی. موذی مرض میں مبتلا بچے کی اداکارہ حنا دل پذیر سے ملاقات کی خواہش پوری. میک اے وش فاؤنڈیشن کی کاوش پر اداکارہ حنا دل پذیر کا اظہار تشکر. اپنے چاہنے والوں کے لیے بھی نیک تمناؤں کا اظہار.